बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप का ईरान को खुफिया डेडलाइन देने का दावा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि उन्होंने ईरान को खुफिया तौर पर डेडलाइन दी है जिससे कबल अगर ईरान जोहरी मुआहिदा कबूल न करे तो अमेरिका बड़ी फौजी कार्रवाई कर सकता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि डेडलाइन के बाद खित्ते में अमेरिकी फौजियों की नकलो हरकत तेज कर दी गई है। उन्होंने कहा है कि अगर ईरान मुकर्रर वक्त में मुआहदे पर आमादा न हुआ तो नताइज संगीन हो सकते हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने डेडलाइन की मुद्दत ज़ाहिर नहीं की और कहा कि इसकी तफसीलात सिर्फ इन्हें मालूम है। ताहम उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की कि मुआहिदा हो जाएगा बसूरत दीगर आइंदा के हालात खुद वाज़िया कर देंगे। इसी तनाज़र में ताज़ा पेशरफ्त के तौर पर एक अमरीकी मिसाइल बरदार तबाहकुन बहरी जहाज इसराइल के बहरा अहमर के शहर एलात की बंदरगाह पर लंगर अंदाज हो गया है जिसे खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी से जोड़ा जा रहा है। दूसरी जानिब ईरान ने वाज़िया कर दिया है कि ईरान किसी भी सूरत अपने जोहरी और दफाई प्रोग्राम पर नज़रसानी नहीं करेगा। ईरान का मौक़िफ़ है कि वो यूरेनियम अफजूदगी मिसाइल प्रोग्राम और दफाई सलाहियतों पर किसी किस्म का समझौता कबूल नहीं करेगा। ईरान, रूस और चीन का बड़ा अस्करी इत्तेहाद, बहरा हिंद में मुश्तरका बहरी मशकों का ऐलान। ईरान, रूस और चीन ने शिमाली बहरा हिंद में मुश्तरका बहरी मशकें करने का ऐलान कर दिया। ये मशकें रवामा मुनक्किद की जाएंगी जिनमें तीनों ममालिक की बहरी अफवाज हिस्सा लेंगी। ईरान की नीम सरकारी खबरसा एजेंसी तस्नीम के मुताबिक इन बहरी मशकों को मेरीटाइम सिक्योरिटी बेल्ट का नाम दिया गया है। मशकों में ईरानी बहरिया पासदारान इनकलाब की बहरी यूनिट्स और चीन रूस की बहरी अफवाज शिरकत करेंगी। रिपोर्ट के मुताबिक इन मशकों का मकसद समंदरी सलामती को मजबूत बनाना, किसी भी मुमकिन खतरे या हमले से निमटने की पेशगी तैयारी करना और तीनों ममालिक के दरमियान अस्करी ताउन को फ़रोग देना है। तस्नीम खबरसा इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक इन मुश्तरका बहरी जंगी मशकों का बाकायदा आगाज़ 2019 में ईरान की बहरिया ने किया था, जबकि अब तक ये मशकें 7 मरतबा मुनक्किद की जा चुकी हैं। ये मशकें ऐसे वक्त पर की जा रही हैं जब अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में इजाफा देखा जा रहा है, जबकि अमेरिका ने मशरक़ वस्ती में अपना बहरी बेड़ा भी तैनात कर रखा है। अमेरिका व इसराइल की गलती से पूरा खित्ता खतरे में पड़ सकता है, ईरानी आर्मी चीफ ने खबरदार कर दिया। ईरान के आर्मी चीफ अमीर हातमी ने अमेरिका और इसराइल को किसी भी किस्म की जारहियत से खबरदार करते हुए कहा है कि दुश्मन की मामूली सी गलती भी पूरे खित्ते की सलामती को शदीद खतरात से दो चार कर सकती है। गैर मुल्की खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमीर हातमी ने वाज़िया किया कि ईरान की मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हैं, किसी भी सूरत हाल से निमटने की भरपूर सलाहियत रखती है। ईरानी आर्मी चीफ का कहना था कि अगर दुश्मन ने ईरान के खिलाफ कोई मुहिम जोई की तो इसके नतायज सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहेंगे बल्कि पूरा खिता अदम इस्तेहकाम का शिकार हो सकता है। उन्होंने खबरदार करते हुए कहा कि किसी भी हमले की सूरत में सेहूनी रियासत की सलामती भी संगीन खतरे में पड़ जाएगी। अमीर हातमी ने ईरान के जोहरी प्रोग्राम के हवाले से बात करते हुए कहा कि ईरान की जोहरी साइंस और टेक्नोलॉजी को ताकत के जरिए ख़त्म नहीं किया जा सकता। उनका कहना था कि चाहे कौम के साइंसदान और फर्जंद शहीद ही क्यों ना हो जाएं, ईरानी जोहरी सलाहियत और साइंसी तरक्की का सफ़र जारी रहेगा। उन्होंने जोर देकर कहा कि ईरान अपनी खुद मुख्तारी सलामती और कौमी मफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इकदाम करेगा। ईरानी आर्मी चीफ के इस बयान को खित्ते में बढ़ती हुई कशीदगी के तनाज़ुर में नहायत अहम करार दिया जा रहा है। मुमकिन जंग से पहले ईरान का घेराव, खित्ते में अमरीकी फ़ौजी सरगर्मियाँ बढ़ गईं। अमरीकी बहरी जहाज इसराइली बंदरगाह एलात पर लंगर अंदाज हो चुका है। बड़े बहरी बेड़े, जदीद तरीन लड़ाका तैयारों और जदीद दफाई निज़ाम के जरिए खित्ते में ताकत का अमली मुजाहरा किया गया है। यूएसएस अब्राहम लिंकन बहरा अरब में तैनात है, आबदोजें भी मौजूद हैं। ईरान के मुख्तलिफ इलाकों को आसानी से हदफ बनाना मुमकिन है। इलाके में अमरीकी फौजियों की तादाद तकरीबन 50,000 हो गई है।
جنگی فضا کے برعکس امریکہ کے ساتھ بات چیت کے فریم ورک پر کام ہو رہا ہے۔ ایران نے موجودہ تناؤ کے ماحول میں امریکہ کے ساتھ مذاکرات مثبت سمت میں آگے بڑھنے کی تصدیق کر دی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر علی لاریجانی نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ جنگی فضا کے برخلاف امریکہ کے ساتھ بات چیت کے فریم ورک پر کام ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جنگی بیانیے کے شور کے باوجود مذاکراتی عمل کے لیے عملی انتظامات آگے بڑھ رہے ہیں اور مذاکرات کے لیے سخت انتظامات میں پیش رفت جاری ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ نے مشرق وسطی میں بحری بیڑا تعینات کر دیا ہے۔ اس حوالے سے امریکی صدر نے خبردار کیا کہ یہ جنگی جہاز تیزی سے ایران کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ دوسری جانب ایران بھی امریکہ کو کسی بھی جارحیت کی صورت میں سخت نتائج بھگتنے کی وارننگ دے چکا ہے۔ پاسداران انقلاب نے بھی آج سے آبنائے ہرمز میں فوجی مشقوں کا اعلان کر رکھا ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کئی ہفتوں بعد منظر پر آ گئے۔ انقلاب ایران کی 47ویں سالگرہ کے موقع پر سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے بانی انقلاب آیت اللہ خمینی کے مزار پر حاضری دی اور دعا کی۔ سپریم لیڈر نے مزار میں آیت اللہ خمینی کے پوتے حسن خمینی سے ملاقات کی۔ اس دوران سپریم لیڈر نے آیت اللہ خمینی کے مزار کے احاطے میں نماز بھی ادا کی۔ بعد ازاں ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ، نیتن یاہو اور یورپی لیڈر ایران میں افراتفری پھیلا رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو ایران کے ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ، نیتن یاہو اور یورپی لیڈر ایرانی معاشرے کی تقسیم چاہتے ہیں۔ آسٹریلیا کا افغان سفارتخانہ بند کرنے کا اعلان۔ طالبان رجیم کو سفارتی محاذ پر ایک اور بڑا دھچکا۔ آسٹریلیا نے افغان سفارتخانہ بند کرنے کا اعلان کر دیا۔ طالبان کی غیر جمہوری اور پرتشدد پالیسیوں کے باعث افغانستان کو شدید عالمی تنہائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور طالبان کے دوبارہ اقتدار میں آنے کے بعد دنیا بھر میں افغان سفارتخانوں کی بندش میں اضافہ ہو رہا ہے، جس کی شدت پسندی آمرانہ پالیسیوں سے کئی ممالک افغان مہاجرین کا داخلہ بند اور ملک بدر کر چکے ہیں۔ اب آسٹریلیا نے افغان سفارتخانہ بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے اور محکمہ خارجہ و تجارتی امور آسٹریلیا کے مطابق افغان سفارتخانہ جون 2026 کے بعد سرگرمیاں بند کر دے گا۔ آسٹریلوی جریدے کی رپورٹ کے مطابق محکمہ خارجہ اور تجارتی امور کا کہنا ہے کہ جون 2026 کے بعد طالبان کے تعینات سفارتکار سمیت کسی نمائندہ کو قبول نہیں کریں گے۔ آسٹریلوی حکومت نے طالبان رجیم کو افغان عوام کا جائز نمائندہ تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہوئے افغان طالبان رجیم کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی شدید مذمت کی ہے۔ ریفیوجی کونسل کا کہنا ہے کہ شہری طالبان رجیم کے اداروں سے دستاویزات حاصل کرنے سے بھی خوفزدہ ہیں۔ بلوچستان میں دہشت گردی، سعودی عرب اور قطر کی شدید الفاظ میں مذمت۔ سعودی عرب اور قطر نے بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردوں کی پرتشدد کارروائیوں پر تشویش ہے۔ پاکستانی فورسز دہشت گردی کے خلاف بہترین حکمت عملی کے ساتھ مقابلہ کر رہی ہیں، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستانی حکومت اور عوام کے ساتھ ہیں۔ قطر نے بلوچستان میں دہشت گردانہ واقعات کی مذمت کی۔ قطر کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ قطر ہر قسم کے تشدد، دہشت گردی اور مجرمانہ کارروائیوں کو مکمل طور پر مسترد کرتا ہے۔ قطری وزارت خارجہ نے واقعے میں شہداء کے لواحقین، پاکستانی عوام اور حکومت کے ساتھ دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔